इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर पार्ट 5 इसके अंदर हम क्वेश्चन नंबर 13 और क्वेश्चन नंबर 16 पढ़ेंगे। 13 अगरचे थोड़ा मुश्किल है लेकिन उसको हम एक ऐसे अंदाज में पढ़ा रहे हैं कि बहुत ही आसानी से आप इसको हल कर सकते हैं। इसके अंदर जुमला 7-8 क्वेश्चंस रहेंगे जिसके अंदर फर्स्ट ए है। ए के अंदर अब हम पढ़ रहे हैं उक्तुब खमसा अमसिला लिस्म इशारा लिल खरीब। उक्तुब के माने है राइट, खमसा के माने है 5, अमसिला के माने एग्जाम्पल, इशारा खरीब डेमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। इसके अंदर हमको डेमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन के 5 एग्जाम्पल लिखना है। हम इसमें इशारा खरीब और इसमें इशारा बईद और ज़मीर मुनफसिल तीनों के लिए सेम इसम इस्तेमाल करेंगे ताकि हमें बहुत ही सहूलत हो सके। तो हमको 5 मिसालें लिखना है। हम यहाँ पर 7 या 8 मिसालें दे रहे हैं। आपको इशारा खरीब के लिए अरबी के अंदर एक लफ्ज़ आता है हाजा और इसका प्लुरल आता है हाउलाई, लेकिन हम प्लुरल पे नहीं जाएंगे। मैस्कुलिन अगर है तो हम हाजा लिखेंगे, अगर फेमिनिन है तो हाज ही लिखेंगे। हमको 5 एग्जाम्पल लिखना है। हम यहाँ पे 7-8 लफ्ज़ लिख रहे हैं। पहला है हाजा खादिमुन, इसके माने दिस इज ए सर्वेंट। दूसरा है हाजा रजुलुन, इसके बाद हाजा इमामुन, इसके बाद हाजा सईदुन और एक है हाजा वलदुन, हाजा आलिमुन। और नीचे हम हाजिही के साथ 2 नाउन लिख रहे हैं। हाजिही खादिमतुन, इसके माने ये औरत खादिमा है। और एक है हाजिही आलिमतुन, ये औरत आलिमा है। तो हम हाजा के साथ थोड़े लिखेंगे और हाजिही के साथ थोड़े लिखेंगे। हाजिही के साथ जब लिखेंगे तो हम मुअन्नस लगाएंगे, फेमिनिन लगाएंगे। इस तरह आप 5 के बजाय हम 7-8 एग्जाम्पल लिखें। इसको अच्छी तरह जहन रख लो। किताब के अंदर जो एग्जाम्पल दिए गए वो बहुत मुश्किल है, उस पर जाने की ज़रूरत नहीं। बस इतना अच्छी तरह याद रखो कि आपको हाजा के साथ इतने अल्फाज लिखना है और हाजिही के साथ खादिमतुन आलिमतुन लिखना है। अब आइए बी है उक्तुब खमसा अमसिला, इसमें इशारा लिल बईद। ऊपर हम पढ़े थे लिल खरीब, खरीब के माने हैं नियर। अब हम पढ़े हैं बईद, बईद के माने हैं फार, दूर। दूर के लिए अरबी में इंग्लिश में एक लफ्ज़ आता है दट, लेकिन यहाँ पर अरबी में आता है ज़ालिका। तो हम ये करेंगे कि ज़ालिका के ऊपर जो हाजा के साथ लिखे हम वो पूरे के पूरे अल्फाज ज़ालिका के साथ लिखेंगे। जैसे ज़ालिका खादिमुन, ज़ालिका रजुलुन, ज़ालिका इमामुन, ज़ालिका सईदुन, ज़ालिका वलदुन, ज़ालिका आलिमुन। और इस तरह हाजिही के साथ हम 2 अल्फाज यहाँ पे लिखे हैं, खादिमतुन आलिमतुन। यहाँ पे ज़ालिका का जो फेमिनिन आता है वो तिल का आता है, तो हम लिखेंगे तिलका खादिमतुन, तिलका आलिमतुन। तो इस तरह हम ज़ालिका के साथ 7-8 अल्फाज लिखेंगे और तिलका के साथ 2 लफ्ज़ लिखेंगे। ये 2 क्वेश्चनों में से एक क्वेश्चन आमतौर पर कंपलसरी आता, इसमें इशारा खरीब या बईद। अब इसके बाद सी ए है, उसको हम आँख में छोड़ दिए। अभी हम डी पढ़ रहे इसके अंदर क्या लिखा, उक्तुब खमसा अमसिला लिल ज़मीरिल मुनफसिल। उक्तुब के माने है राइट, खमसा के माने 5, अमसिल एग्जाम्पल। ज़मीर मुनफसिल इंग्लिश में इसको प्रोनाउन कहते हैं, पर्सनल प्रोनाउन कहते हैं, लेकिन इंग्लिश की बात छोड़ दो, ये कभी इंग्लिश में देता है या नहीं देता है। हमको यहाँ पे पर्सनल प्रोनाउन के लिए अरबी में 2 लफ्ज़ आते हैं। हम 2 लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे, बहुत से लफ्ज़ आते हैं लेकिन एक हम इस्तेमाल करेंगे हुआ। तो हम लिखेंगे हुआ खादिमुन, हुआ के माने होता है ही, हुआ खादिमुन के माने ही इज़ ए सर्वेंट। फिर हम लिखेंगे हुआ रजुलुन, ही इज़ ए मैन। इस तरीके से हम इसमें इशारा खरीब में जो अल्फाज इस्तेमाल करें, रजुलुन, इमामुन, सईदुन, वलदुन, आलिमुन, इन सब के सामने हम लगाएंगे हुआ। इसके बाद 2 लफ्ज़ यहाँ पे हम लिखेंगे हिया, हिया के माने है शी, हिया खादिमतुन, हिया आलिमतुन। तो आपको एक पैटर्न अच्छी तरह याद रख लो, इसमें इशारा खरीब में, इसमें इशारा बईद में, ज़मीर मुनफसिल में नाउन नहीं बदलता। सिर्फ अगर खरीब बोले तो हाजा लिखेंगे, बईद बोले तो ज़ालिका लिखेंगे, अगर मुनफसिल बोले तो हिया लिखेंगे। इस तरीके से ये ख़त्म हुआ। अब आइए ई पर, उक्तुब खमसा अमसिला लिल ज़मीरिल मुत्तसिल। इंग्लिश में इसको पोसेसिव प्रोनाउन कहते हैं। तो इसके अंदर हम सिर्फ 5 एग्जाम्पल हमको लिखना है। यहाँ पे 7-8 एग्जाम्पल हम लिख रहे हैं। एक लफ्ज़ अरबी में होता है या
جب کبھی کسی نون کے آخر میں یا آتا تو اس کے معنی ہوتے ہیں میں، جیسے ربی میرا رب، امی میری ماں، کتابی میری کتاب، رسولی میرے رسول۔ اس کے بعد اگر نا پہ ختم ہوا تو اس کے معنی ہوتا ہے اور، تو ہوتا ہے ہم ربنا مانے ہمارا رب، اور گاڈ، امنا ہماری ماں، کتابنا ہمارا بک، دیننا ہمارا دین، قرآننا ہمارا قرآن۔ اس طریقے سے 5-6 ایگزامپل لکھے ہیں، آپ کو 5 لکھنا ہے، لیکن آپ ربی، امی، کتابی، رسولی، ربنا، امنا، کتابنا، دیننا، قرآننا، بس اتنا اچھا ذہن رکھ لیجیے گا۔ یہی ایگزامپل آپ کو لکھنا ہے۔ یہاں پر یہ ختم ہو چکا۔ اب آیا یف۔ یف میں کیا ہے؟ اکتب ادوات الاستفہام۔ اکتب کے معنی ہے رائٹ، ادوات الاستفہام کے معنی ہے کوشچن ورڈز۔ تو کوشچن ورڈ انگلش میں وائی، ویئر اگر آتے ہیں، اور عربی میں آپ کو کوشچن ورڈ لکھنا ہے اور اس کا ایگزامپل لکھنا ہے۔ تو پہلا ہم کوشچن ورڈ لکھے ہیں حل۔ حل کے معنی ہے ویدر، تو ہم لکھیں گے حل، لکھیں گے، اس کے بعد پھر لکھیں گے حل ھذا کتاب، اس کے معنی ہے ویدر دس از اے بک۔ سیکنڈ لفظ ہے من۔ من کے معنی ہے ہو، تو ہم لکھیں گے من انتا، معنی ہو اور یو۔ اس کے بعد اور ایک لفظ ہے ما۔ ما کے معنی ہے واٹ، ما ھذا معنی واٹ از دس۔ اور ایک لفظ ہے ہاؤ، اس عربی میں آتا ہے کیفا، تو ہم لکھیں گے کیفا انتا معنی ہاؤ آر یو۔ اس کے بعد اور ایک لفظ ہے ویر۔ ویر کے لیے عربی میں اینا آتا، تو ہم لکھیں گے اینا تذہبو۔ تذہبو کے معنی یو آر گوئنگ، اینا کے معنی ویر، تو معنی ہوئے ویر آر یو گوئنگ۔ یہاں پر یف ختم ہو چکا۔ اس کے بعد ایک بہت ہی آسان کوشچن ہے، یہ عام طور پہ ہر سال دے رہا۔ یہ 2 کوشچنس ہے جو بک میں تو نہیں ہے لیکن عام طور پہ آ رہی ہے۔ پہلا ہے اکتب یا اذکر، یہ 2 میں سے کوئی ایک لفظ استعمال۔ اکتب کے معنی ہے رائٹ، اذکر کے معنی بھی رائٹ، دونوں کے معنی ایک ہی ہیں، تو انہیں یا تو اکتب دیں گا یا تو اذکر دیں گا۔ بعضا اسماء المذکر، بعضا کے معنی آتے ہیں اے فیو، اسماء المذکر معنی میسکولین نیمز، تو آپ کو چند میسکولین نیم لکھنا ہے۔ تو میسکولین نیم اس لفظ کو بولتے ہیں جس کے آخر میں گول تا نہیں رہنا، الف حمزہ نہیں رہنا، یا رہنا۔ آپ کو کوشچن نمبر 14 کے اندر 15 کے اندر میسکول لفظ مل جاتے ہیں، پھر بھی آپ یاد رکھیے تھوڑے ہم یہاں پر دے رہے ہیں۔ کتابن، ولدن، رجلن، ورقن، بابن، اس طریقے سے اور بھی بہت سارے الفاظ ہیں جو آپ کو کوشچن نمبر 15 اور 16 میں مل جائیں گے۔ اب آئیے آخری کوشچن ہے اس 13 کا، اکتب یا اذکر، 2 میں سے کوئی ایک دے گا وہ۔ بعضا اسماء المؤنث، اے فیو فیمینن نیمز۔ فیمینن نیمز مطلب ایسے نام جس کے آخر میں گولتا ہو یا الف حمزہ ہو یا ہو۔ آپ تھوڑے سے الفاظ ہم یہاں پہ دے رہے ہیں، اس کو یاد کر لیجئے۔ ایک ہوتا فاطمہ، عالمہ، خادمہ، مدرسہ، کراستن، طوبہ، طالبتن۔ یہاں پر کوشچن نمبر 13 ختم ہو چکا۔ اب آئیے کوشچن نمبر 16 پر۔ کوشچن نمبر 16 کے اندر چھوٹا سا پرابلم یہ ہے کہ اس کے اندر آپ کو آپشن نہیں ہے۔ عام طور پر جو بچوں کو 99 نہیں آتے ہیں وہ کوشچن نمبر 16 میں ہی جاتے ہیں، کیونکہ 16 کے اندر انگریزی میں دیتا ہے اور آپ کو عربی میں لکھنا ہے۔ تو آپ تھوڑے سے ہم ہنٹ دیتے ہیں کہ آپ کو کس طرح کرنا ہے، ورنہ اس کو آپ کو اپنے خود یاد کرنا پڑے گا۔ پہلا ورڈ ہے دا بک از آن دا ٹیبل، تو ہم کو دیکھنا یہ ہے کہ بک کو عربی میں کیا کہتے ہیں، کتاب کہتے ہیں۔ تو سب میں پہلے جب جملے کا فرسٹ لفظ ہوتا ہے تو ہم کتاب کبھی بھی نہیں لکھیں گے، ہم لکھیں گے الکتاب۔ مطلب ہے کہ جب جملہ شروع ہوتا ہے تو ہم لکھیں گے الکتاب، الرجل، الولد، الطائر، القلم، الزہر، مطلب ہے کہ الف لام کے بغیر ہم نہیں لکھیں گے۔ تو ہم لکھیں گے دا بک از آن دا ٹیبل، الکتاب، آن کے لیے عربی میں لفظ آتا ہے الا، تو الکتاب علی المکتب۔ یہ ہو چکا۔ دوسرا سینٹنس ہے دا پرنسپل از ان دا آفس۔ پرنسپل کا ایگزامپل آتا ہے مدیر، تو ہم مدیر نہیں لکھیں بلکہ لکھیں المدیر۔ ان کے لیے عربی میں ہم ایک لفظ پڑھے ہیں فی، تو المدیر فی المکتب۔ تیسرا سینٹنس ہے دا برڈ از آن دا ٹری۔ برڈ کے لیے عربی میں لفظ آتا ہے طائرن، تو ہم پہلے ہی عرض کر چکے ہیں، ہم طائرن کے بجائے ہم لکھیں گے الطائر۔ آن کے لیے ایک لفظ آتا ہے عربی میں علا، تو ہم لکھیں الطائر علی الشجر۔ اس کے بعد دا پین از ان دا پاکٹ، تو ہم لکھیں گے القلم فی
JB. फिर द फ्लावर इज ऑन द ट्री, फ्लावर के अरबी में अज़्ज़हरू, तो आन के लिए अला लिखे, अज़्ज़हरू अला शजरी. फिर द इंजीनियर्स आर परफेक्ट, इंजीनियर्स के लिए अल मुहंदिसुना लफ्ज़ आता है, अल मुहंदिसुना माहिरूना. इसके बाद और एक है दिस इज़ ए न्यू पेन, तो दिस के लिए हम अरबी में कई दफ़ा पढ़ चुके हैं, एक लफ्ज़ आता है हादा. ईज के लिए अरबी में कोई अलग से वर्ड नहीं आता, हम लिखेंगे हादा कलमुन जदीदुन, दिस इज़ ए न्यू पेन. दोज आर बॉयज़, दोस्त के लिए अरबी में लफ्ज़ आता है उलाइका, इसके लिए आता है औलादुन, उलाइका औलादुन, दोज आर बॉयज़. फिर आता है दीज लेसन्स आर इजी, हाज़िही दुरूसु सहलतुन. देखो इसके अंदर ज़्यादा हम ग्रामर पे बहस नहीं कर सकते, इसलिए आप इतना याद रखो कि इंग्लिश में पढ़ना है, अरबी में प्रैक्टिस कर लेना है. इसके बाद और एक है द टू बुक्स बिलोंग टू खालिद, हातानिल किताबाने लि खालिदिन. ये भी मुश्किल जुमला है, आमतौर पर अभी तक नहीं दिया है. इसके बाद नीचे आइए दिस इज़ सईद, तो आसान तरीका, जब दिस इज़ सईद बोलेंगे तो हम लिखेंगे हाजा सईदुन. दैट इज़ ए बुक, तो हम लिखेंगे ज़ालिका किताबुन, दैट इज़ ए बुक. उसके बाद दीज कंपनीज आर न्यू, इसको छोड़ दीजिए. आगे फिर दिस इज़ ए यूनिवर्सिटी, हादिही जामिअतुन, जामिअतुन फेमिनिन होने से हम लिखेंगे हादा के बजाय हादिही जामिअतुन. इस तरीके से नीचे तक जितने भी अल्फाज दिए गए हैं, इसको आप एग्ज़ाम से 5-6 दिन पहले इत्मीनान से बैठ के अंग्रेज़ी पढ़िए, अरबी में प्रैक्टिस कीजिए. इसके अंदर उस्ताद समझाने के बहुत कम होता है. और एक बात सब में आखिर में यह है कि हम पार्ट 5 के अंदर मॉडल पेपर डाल देंगे. फिर बनाना भी.